अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर हाजिर हैं वकास अब्बास भाई के चैनल पे। आप सभी जो भी हमारी बहनें हैं, भाई हैं, जो भी हमारे प्यारे प्यारे व्यूवर्स दर्शक हैं, उनको हमारी तरफ से, मेरी तरफ से और वकास अब्बास भाई की तरफ से ईद मुबारक। और खुदा करे कि ये खुशियाँ, ऐसी खुशियाँ आप लोग हमेशा देखते रहें। तो सीमा हैदर के हवाले से भी बात करेंगे, गुलाम हैदर भाई के हवाले से भी बात करेंगे और जनाब मोमिन मलिक साहब के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें बड़ी पेचीदा हो चुकी हैं। मतलब बात थी, इतनी बड़ी बात नहीं थी, लेकिन बात को बढ़ाया जा रहा है। वकास भाई जी, मेरे ख्याल से तनवीर भाई, कुछ हमारे सीनियर पर्सन भी हैं, भारत साइड से हमारी बहनें भी हैं, कुछ जो शायद उन्होंने नाराजगी का इजहार ज्यादा किया, जितना कि मेरे ख्याल से मोमिन मलिक सर ने भी इतना ज्यादा नाराजगी का इजहार नहीं किया जितना कि कुछ हमारे सीनियर पर्सन भारतीय जो हमारे बहन भाई हैं वो हैदर भाई की बातों पर नाराज हो गए। हाँ। तो आप क्या कहते हैं तनवीर भाई कि हैदर भाई ने किस सेंस में ये बात कही थी? देखें वकास भाई, एक हकीकी वालिद है, रियल वालिद हैं, उनके 4 लख्त जिगर हिंदुस्तान में मौजूद हैं। तो वो बेताबी कह लें, बेचैनी कह लें, या जज्बात में, भावनाओं में आके इस तरह की बात, वो पहले पाकिस्तान में जब वो सऊदी अरेबिया में थे तो रोशन अली अजीम साहब के हवाले से भी वो कहते रहे। अब भी उन्होंने ये कहा है जैसे कि रोशन अली अजीम साहब पहले पाकिस्तान में इस तरह से हुआ तो हिंदुस्तान में इस तरह से हो रहा है, डिले हो रहा है। तो सिर्फ देरी की वजह से उन्होंने किसी हिंदुस्तानी को बुरा भला नहीं बोला, किसी हिंदुस्तान के वासी को या मोमिन साहब को बुरा भला नहीं बोला। उनको पता है, वो खुद भी आप लोग ने देखा होगा, वो लाइव में ये कह रहे थे कि वो मेरे वकील हैं, मुझे मालूम है मैं किस तरीके से वो करूंगा। तो इंसान देखें, खता और खाक और खता का पुतला है, इंसान से गलतियां सरदर्द हो जाती है। बिल्कुल। लेकिन मैं तमाम जितनी भी हमारी बहनें हैं, हमारी भाई हैं, जो यूट्यूबर हजरात हैं, तो वो मैं उनसे इल्तमास करता हूँ, विनती करता हूँ कि प्लीज आप जिस तरीके से पहले मोहब्बतें दिखा रहे थे, वैसे ही आप मोहब्बतें दिखाएं, क्योंकि ये एक इंसानियत का मसला है। अगर सीमा इतना कुछ वो कर रही है वहां पे, तो हैदर भाई ने कोई अनाब शनाब नहीं बोला, उन्होंने तो अपनी भावनाओं का थोड़ा सा वो जिक्र किया है कि इस तरह से देरी हो रही है। तो कृपया आप लोग बड़ा दिल दिखाएं, माफ कर दें। इस तरीके से अब हम लोग देख रहे हैं मुख्तलिफ यूट्यूबर, हमारी प्यारी प्यारी बहनें, भाई जो हैं, जो हमारे साथ भी कनेक्टेड हैं, तो वो थोड़ा सा गुस्से में हैं। आप लोगों को कभी भी ना हम पाकिस्तानी बुरा भला बोल सकते हैं, ना हम सोच सकते हैं। ये मैं दिल के दावे के साथ कह रहा हूँ और दिल से कह रहा हूँ। और जितने भी दर्शक हमें देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, हमारी बहनें, तो हमें उनसे इल्तिजा करता हूँ कि आप अपने दिल पर हाथ रख के जरा सोचें कि क्या जो गुलाम हैदर पर गुजर रही है, क्या हम लोग, मैं भी, तनवीर भाई और जितने भी दर्शक हमें देख रहे हैं, क्या हम 5 मिनट वो सह सकते हैं? वो दर्द, वो दुख हम 5 मिनट सह सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं सह सकते। क्योंकि दोस्तों, उनके मासूम 4 बच्चे ऑलरेडी, यानी कि पहले तो वो सीमा हैदर धोखा दे गई, उसकी अलग मामला है, मगर उसके साथ साथ उनके जो 4 मासूम बच्चे उनसे लगता जिगर उनसे दूर है, तो उनके दिल का आलम क्या होगा? क्योंकि उन्होंने तनवीर भाई इस सेंस में कहा ही नहीं है कि वो मोमिन मलिक साहब को उन्होंने कोई डायरेक्ट कोई अटैक करा हो या कोई मामला। उनका ये कहने का मतलब था, यानी कि इतनी देरी हो रही है केस के अंदर, मेरे को परेशानी है। तो 6 महीने जैसे कि रोशन अली अजीम साहब थे, वो पहले कर रहे थे, अब मजीद इतना टाइम हो गया, तो उन्होंने तनवीर भाई एक अपना दर्द बयान किया। जी। और दूसरी बात कि हमारे पाकिस्तान में, बल्कि पूरी दुनिया में, जो इस्लाम धर्म है, ईद करीब थी। ईद जब उन्होंने ये बात की, तो क्योंकि तवक्कुआत थी, हमें भी तवक्कुआत थी कि इस शायद ये जो बच्चे हैं हैदर भाई के, ये ईद जो है यहाँ पाकिस्तान में मनाएंगे, क्योंकि चौधरी सूर्य कुमार वर्मा जी भी ने भी पहले ये कहा था कि इंशाल्लाह जो आने वाली ईद है वो ये बच्चे हैदर भाई की गोद में खेलते हुए ईद मनाएंगे। तो हमें भी उम्मीदें थी कि शायद बच्चे इस ईद पे, ये ईद यहाँ मनाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तो ईद से पहले अगर उन्होंने कुछ बोल दिया तो जाहिर सी बात है, अब आज इतना बड़ा दिन है और उनकी अगर फैमिली यहाँ पे ना हो, उनके बच्चे, तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। अगर किसी भी सनातन धर्म के खूबसूरत त्योहारों की बात की जाए, तो ऐसे मौके पे अगर फैमिली मुकम्मल ना हो, बच्चे कहीं किसी साइड पे हो, दूर हो, तो किस तरीके से मनाते हैं। तो इसी तरीके से हैदर भाई ने भी, चूंकि ईद करीब थी, तो ऐसा उन्होंने बोला है। अदरवाइज कोई ऐसी मेरे ख्याल में बड़ी बात नहीं थी। कुछ हमारी बहनें, कुछ हमारे भाई ये कहते हैं कि हैदर भाई को माफी मांगनी चाहिए,
اور کچھ یہ کہتے ہیں کہ مومن صاحب کو اب کیس فائل نہیں کرنا چاہیے. لیکن میرے خیال میں دیکھیں حیدر بھائی کو میں پرسنلی جانتا ہوں, وقاص بھائی بھی ان کو اچھی طرح سے جانتے ہیں, جب بھی آتے ہیں ان کے ساتھ ملاقات بھی کرتے ہیں. میں ان کے گاؤں بھی جا چکا ہوں, تو وہ دل کے بالکل صاف ہیں, وہ بھولے بھالے ہیں, انتہائی معصوم ہیں اور انتہائی شریف انسان ہیں. باقی جو بھی کچھ ذاتی باتیں ہو رہی ہیں اس حوالے سے ہم بات نہیں کریں گے, لیکن یہ بات جو حیدر بھائی نے کی اس حوالے سے, وہاں سے ہندوستان سے جو ریئیکشن آ رہا ہے اس حوالے سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایز اے پاکستانی ہم آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے یہ ونتی کرتے ہیں کہ آپ لوگ پہلے کی طرح, ہم آپ کی محبتوں کے مقروض ہیں پہلے دن سے, جن میں سوریہ کمار ورما جی ہیں, آستما جی ہیں, جن میں سریتا دیدی ہیں, کویتا دیدی ہیں, انجو دیدی ہیں, منجو دیدی ہیں, سونی سنگھ جی ہیں اور سنیتا دیدی, ساری جو بھی مہلائیں ہیں ان سب کی محبتوں کا ہم پاکستانی مقروض ہیں. حیدر بھائی کے لیے انہوں نے آواز بلند کی اور آج تک وہ قائم ہے. تو دیکھیں انسان غلطیوں کا پتلا ہے, غلطیاں ہو جاتی ہیں, لیکن اس طرح سے ایسی باتیں کرنا تھوڑا سا وہ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیس کس طرف چلا جائے گا. بالکل, میرے کو تو تنویر بھائی ایسا بھی لگتا ہے جیسے کہ جو سیما چاہ رہی تھی سب لوگ مل کے شاید اس طرف کر رہے ہیں, سیما تو اس میں بڑا خوش ہو رہی ہے بالکل کہ فساد سا پھیل گیا ہے درمیان اس کیس کے درمیان, اس کی تو خوشیاں مزید ہو گئی. میرے کو لگ رہا ہے تنویر اب تو وہ ایک اور برتھ ڈے منائے گی. جی بالکل اس کی تو پلاننگ اب تیار ہو چکی ہوگی. یہ جو چیزیں چل رہی ہیں یہ سیما کی فیور میں جا رہی ہیں جی, بالکل حیدر بھائی کے حق میں نہیں ہے. حیدر بھائی سے دیکھیں ہم اس کو غلطی کہیں, کوئی کوتاہی کہیں, کوئی آپ جو بھی تنویر بھائی میں ایک بات چھوٹی سی ایڈ کر رہا ہوں یہاں پر. حالانکہ جو ہمارے غلام حیدر بھائی انہوں نے معذرت بھی کی ہے, پرسوں والی لائیو میں بھی اور کل کی لائیو میں بھی انہوں نے ایک لائیو کی, اس میں بھی یہ کہا ہے کہ بھائی میرا وکیل ہے, میں اس کو غلط بول نہیں سکتا ہوں. تو میں نے پہلے بھی اپنے جو بہن سے بیان کیا تھا کہ جو غلام حیدر بھائی کا جو انداز بیان ہے وہ تھوڑا سا ایسا ہے تنویر بھائی, بعض اوقات وہ اپنا دکھ درد بھی بیان کرنے لگتے ہیں نا تو وہ ٹھیک سے بیان نہیں کر پاتے. بالکل دیکھیں بالکل ان کا یہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. انسان دیکھیں ان کا خون ہندوستان میں موجود ہے, ان کے لخت جگر ہندوستان میں موجود ہے. ایسا نہیں کہ پاکستان میں رہتے ہوئے کسی دوسرے اسٹیٹ میں, پروونس میں یا کسی شہر میں ہوں, یہ دوسرے دیش میں ہے. جس طرح آپ نے سنا ہوگا اے پی سنگھ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ دشمن دیش, اور حیدر کو دشمن دیش کے ویکتی بولتے ہیں اور اس کی بیوی پہ اس نے قبضہ کیا ہوا ہے. تو وہ چیزیں پھر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو اے پی سنگھ کہتے ہیں بقول اے پی سنگھ کے اسی پاکستان کے بچے ہندوستان میں موجود ہیں. تو وہ یہ چیزیں ہم تو دیکھیں پیار محبت امن سکھ شانتی بانٹنے والے ہیں, نفرتیں پھیلانے والے نہیں. آپ لوگوں نے جو محبتیں دی ہیں, جتنی بہنیں ہیں, جتنے بھی بھائی ہیں, یقین کریں کہ کبھی فراموش نہیں کر سکتے ہم پاکستانی. تو آپ اسی طریقے سے جاری رکھیں, آگے انشاءاللہ اچھا ہوگا. لیکن یہ چیز جو ہے نا ایک دم سے وقاص بھائی بالکل ایک دم سے وہ لوگ وہ کر رہے ہیں جو اتنا پیار دیتے تھے, اتنا وہ کرتے تھے. تھوڑی سی تنویر بھائی حیرانگی ہمیں بھی ہوتے ہیں کبھی کبھی ہم یہ کہ اچانک سے ہی کا معاملہ کیا ہو گیا, جبکہ یہ معاملہ میری نظر میں اتنا بڑا نہیں ہے. کیونکہ غلام حیدر بھائی نے یہ بھی کہا ہے کہ جو میری بہنیں, میری مائیں, اور اگر مومن بھائی صاحب کو میری بات بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں. تو ہم یہی امید کرتے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے بہن بھائی ہیں وہ اسی طریقے سے غلام حیدر بھائی کا سپورٹ کرتے رہیں گے جس طریقے سے وہ شروع سے کر رہے ہیں. ہم تو شروع سے کہتے ہیں تنویر بھائی پاکستان سائڈ سے اتنے لوگ نہیں جتنے کہ ہمارے بھارت سائڈ سے جو لوگ ہیں, جو مائیں بہنیں جو غلام حیدر بھائی کا سپورٹ کر رہے ہیں. حالانکہ پاکستان سائڈ سے اتنے لوگوں نے پہلے سے غلام حیدر بھائی کو سپورٹ نہیں کیا جتنا کہ بھارت میں کیا. بالکل بھارتی لوگ جو ہیں پڑھے لکھے باشعور سمجھدار ہیں. دیکھیں کچھ لوگوں کو چھوڑ کے, جن کا مومن ملک صاحب بھی ذکر کرتے ہیں کہ 2-4 لوگ ایسے ہیں جو کہ سیما کا سمرتھن یا سیما کا ساتھ دیتے ہیں یا ان کے حوالے سے بات کرتے ہیں. باقی تو پورے کا پورا ہندوستان 140 کروڑ لوگ حیدر بھائی کے ساتھ ہیں اور ان بچوں کی بات کرتے ہیں. تو ہم تو یہی ریکویسٹ کریں گے, التجا کریں گے, التماس کریں گے, وینتی کرتے ہیں کہ آپ لوگ اسی طریقے سے محبتیں دیتے رہیں, اور جب تک حیدر بھائی کے بچے حیدر بھائی کو نہیں ملتے آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں. ہماری جس طریقے سے شروع سے آپ لوگ آواز بنے ہوئے ہیں اسی طریقے سے, اور ہم بھی اپنی طرف سے جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہم لوگ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ جب تک حیدر بھائی کے بچے حیدر بھائی کو نہیں ملتے تو ہم لوگ تو اسی طریقے سے جو بھی آواز ہے وہ بلند رکھیں گے.
क्यों वकास भाई? और तनवीर उम्मीद भी करते हैं कि इंशाल्लाह जो भी हमारे भारतीय बहन भाई भी जिस तरीके से उन्होंने गुलाम हैदर भाई का शुरू से सपोर्ट किया और आवाज बने रहे थे, वो मजीद आगे भी गुलाम हैदर भाई का सपोर्ट भी करेंगे और आवाज भी बने रहेंगे। और हम उनसे विनती करते हैं कि अगर आपके दिल को वो बात बुरी लगी होगी तो उनको माफ कर दें, उनको क्षमा कर दें जी। और हम भी आपसे ये इल्तिजा करते हैं कि गुलाम हैदर भाई का सपोर्ट करते रहें। बिल्कुल। तो आप वीडियो का इख्तिताम करते हैं, इंशाल्लाह हाजिर होंगे किसी और वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।